Okay, the today's topic is managing the classroom behavior. How to manage the behavior in a classroom. What is classroom management? Classroom management is a way to organize the resources, people, and the helper so that the teaching and the learning can process is an efficient and a safe manner. क्लासरूम मैनेजमेंट में जब एक ऐसी प्लेस है जहाँ पे आप ऑर्गेनाइज करते हैं अपने रिसोर्सेज को, लोगों को और अपने हेल्पर्स को, जिसकी वजह से आपकी टीचिंग एंड उनकी लर्निंग जो है वो एफिशिएंट और सेफ मैनर में परफॉर्म होती है. दिस इज़ द क्लासरूम मैनेजमेंट. ओके. Now, classroom management. How to be effective the classroom management. Create classroom rules with your student on day one. Now, first of all, you should to create your classroom rules on the day first, from the day first, and follow this rule at the end of the classroom. The second thing, maintain the classroom rules, routine and schedule, but maintain flexible and leave room for fun. जब आप अपने रूम को लीव करें, आप बिल्कुल क्लासरूम के रूल्स बनाएं ड्यूरिंग स्टडीज़, लर्निंग इफेक्टिव हो. लेकिन जब आप रूम को लेफ्ट करें तो आपके स्टूडेंट फ्लेक्सिबल हों. ऐसा ना वो ये समझ रहे हो कि अच्छा हुआ टीचर जो है वो क्लासरूम से चला गया, हम बहुत ज़्यादा कंफर्ट फील नहीं कर रहे हो या वॉट एवर इस तरह की. लेकिन आप रूल्स बनाएं, बट रूल्स ऐसे स्ट्रिक्ट ना हो कि बच्चा आपका जो है वो अपने आप को कहीं सेव ना समझे. ठीक है. ऐसे रूल्स बनाएं जो कि स्टूडेंट्स की लर्निंग इफ़ेक्टिव हो, स्टूडेंट्स जो हैं वो अच्छा लर्न करें और आपको रिजल्ट अच्छा दें. नाउ द थर्ड इज़ व्हेन द स्टूडेंट्स आर इंगेज्ड एंड एक्साइटेड अबाउट द लर्निंग, लेस मैनेजमेंट प्रॉब्लम अराइज. जब स्टूडेंट इंगेज होते हैं और एक्साइटेड होते हैं लर्निंग में तो लेस मैनेजमेंट तो मैनेज प्रॉब्लम करना, मतलब स्टूडेंट्स को मैनेज करना जो है वो प्रॉब्लम्स जो है वो कम होती हैं. जब स्टूडेंट एक्साइटेड हों और अपने काम में बिज़ी हों, जो आप उनको एक्टिविटी करवा रहे हैं, जो आप उनको लर्निंग दे रहे हैं, जो स्टूडेंट्स आपसे लर्न कर रहे हैं, तो उनको मैनेज करना आसान होता है और आपको उसमें कोई प्रॉब्लम्स आती हैं लेकिन इतनी ज़्यादा फेस आपको नहीं करनी पड़ती. क्लासरूम मैनेजमेंट का आपका सबसे अच्छा और सबसे इम्पॉर्टेंट बेनिफिट है. नाउ द थर्ड इज़ द 3 की रूल्स. आप अपनी क्लासरूम मैनेजमेंट में 3 रूल हमेशा याद रखें. यूज़ योर इनसाइड वॉइस. आपकी वॉइस इनसाइड हो क्लास, ऐसा ना हो कि आपकी वॉइस जो है वो क्लासरूम से बाहर तक आ रही है और बराबर वाली क्लास के स्टूडेंट्स भी डिस्टर्ब हो रहे हैं. नो, आपकी वॉइस आपकी क्लासरूम तक ही हो. वेट योर टर्न. अपनी टर्न का वेट करें. राइज योर हैंड. और आप जो है वो रेस करें अपने हैंड को. ये आपने 3 रूल, मतलब जब तक आपकी टर्न नहीं आएंगी आप नहीं बोलेंगे, और अगर आपने कुछ पूछना है तो आप अपना रेस करेंगे हैंड को. ये रूल्स आप अपने सेट कर लें. मतलब स्टूडेंट की वॉइस भी जो है वो इतनी लाउड ना हो कि क्लासरूम से बाहर आ रही हो. ऑलवेज़ हैव अ बैकअप प्लान. स्टूडेंट्स के पास, टीचर के पास हमेशा बैकअप प्लान होना चाहिए. सपोज़ दैट कंप्यूटर टीचर है, अगर वो क्लासरूम कंप्यूटर लैब में क्लास ले रहे हैं और इत्तेफाक से और सडनली ब्रेक डाउन हो जाता है, देन व्हाट ही और शी डू. अब उनके पास बैकअप प्लान होना चाहिए कि इन केस अगर लाइट चली जाती है तो मैं ये एक्टिविटी जो है वो परफॉर्म करवा लूँगी, या मैं ये एक्टिविटी परफॉर्म करवाऊँगा, या मैं इस एक्टिविटी को फर्दर किस तरीके से उसको मैनेज करूँगा. तो बैकअप प्लान इज़ मोस्ट इम्पॉर्टेंट. यानी कि अगर मैं टेस्ट नहीं ले सका, अगर एक्सेप्ट द कंप्यूटर्स, अगर मैं टेस्ट नहीं ले सका कोई भी सब्जेक्ट है, तो मैं बच्चों को ये लर्निंग करवाऊँगी, या मैं ये या अगर मेरा लेसन प्लान इतना है और मैं उसको जो है वो लेसन प्लान को सही से मैनेज जो है वो मेरा टाइम जल्दी ख़त्म हो गया तो मैं उसको किस तरीके से मैनेज करूँगी आगे के टाइम को. तो वो बैकअप प्लान एक होना चाहिए कि आज मेरा लेसन इतना है लेकिन मैं थोड़ा सा एक्स्ट्रा करूँगी क्योंकि हो सकता है कि मुझे ये टाइम
کم لگ جائے. ناؤ دا گیٹ دا اسٹوڈنٹس انوالوڈ. آپ جو ہے وہ اپنے تمام اسٹوڈنٹس کو انوالو رکھیں. ہیو دیم ٹیک پارٹ ان ڈیزائننگ اینڈ اسموتھ رننگ آف دا کلاس روم. اور جو بھی وہ اپنا حصہ لیں کلاس روم میں، جو بھی ایکٹیویٹی پرفارم ہو رہی ہے اور اس میں وہ اپنا پارٹیسپیٹ کریں. ہر اسٹوڈنٹ سے آپ جو ہے وہ رینڈملی کوشچن کریں ڈیورنگ یور لیکچر، ڈیورنگ یور کلاس روم لرننگ. آپ ہر اسٹوڈنٹس کو اپنے ساتھ ان رکھیں، ہر اسٹوڈنٹ ایکٹیولی پارٹ کرے آپ کے لیکچر میں. ناؤ کریٹ این ایٹماسفیئر آف رسپیکٹ which the children feel safe, valuable and want to take risk. آپ ایسا ایٹماسفیئر اپنی کلاس روم میں ڈیولپ کریں جس کے تھرو اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ فیل کریں کہ وہ آپ سے ایزیلی کوشچن پوچھ سکیں. آئدر وہ کوشچن غلط تو آپ ان کو اتنا اعتماد میں آپ ان کو لے لیں، اتنے کانفیڈنس میں آپ ان کو لے لیں کہ اسٹوڈنٹس آپ سے ایزیلی کوشچن کرے اور وہ بالکل سیف فیل کرے کہ اگر میں غلط بھی کروں گا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. اور اسٹوڈنٹ موسٹلی غلط کوشچن کر لیتے ہیں، تو آپ ان کو جو ہے وہ فیل سیف انوائرمنٹ جو ہے وہ پرووائڈ کریں. ناؤ بی اویئر آف آل اسکول ریسورسز. آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ آپ کے اسکول میں کیا کیا ریسورسز موجود ہیں. آپ ان کو پراپر طرح سے یوٹیلائز کریں. آپ کے پاس ریسورسز میں وہ تھنگز آ جاتی ہیں لائک ملٹی میڈیا پروجیکٹ ہے آپ کے پاس، لائک آپ کے پاس ٹیچنگ ایڈس مٹیریلز ہے، لائک آپ کے پاس کوئی پروجیکٹ ہے. تو آپ کو معلوم ہونا چاہیے اگر میں کوئی ٹاپک پڑھا رہی ہوں، سپوز اے سولر سسٹم، تو آئدر کیا اس کا ماڈل موجود ہے وہاں پہ، اور اگر ماڈل موجود ہے تو میں اس کو پریزنٹ کروں اسٹوڈنٹس کے سامنے. تو اس طریقے سے آپ کے پاس سارے ریسورسز معلوم ہونے چاہیے آپ کو. اگر کوئی ٹیچر سائنس پڑھا رہی ہے، کوئی پلانٹ کے بارے میں پڑھا رہی ہے، تو تھوڑے سے گارڈننگ میں دیکھ لیں کہ اس میں پلانٹ ہے تو ان اسٹوڈنٹس کو پلانٹ دکھا دیں کس طریقے سے جو ہے وہ پلانٹ فوٹو سنتھیسس کا پروسیس ہوتا ہے. ان کو تھوڑا گارڈننگ میں جا کے جو ہے وہ ان کو دکھا دیں. تو آپ کے پاس ریسورسز سب پتہ ہونے چاہیے کہ آپ کے اسکول میں کون کون سے ریسورسز اویلیبل ہیں. ناؤ ڈو ناٹ اگنور اینی نیگیٹو بیہیویئر. ڈونٹ اگنور. آپ کسی بھی بچے کا نیگیٹو بیہیویئر اگنور نہ کریں. سپوز ایک دم سے کلاس میں بچے نے شاؤٹنگ کر دیا، آپ اس کے بیہیویئر کو بالکل جو ہے وہ نیگیٹو بیہیویئر کو جو ہے وہ اگنور نہیں کریں. آپ اس کو پازیٹیولی لیں، اس کو جو ہے وہ سولو کریں تاکہ جو ہے وہ آپ جو ہے وہ اس چیز کو جو ہے وہ دیکھیں. کیونکہ نیگیٹو بیہیویئر جو ہے وہ تمام اسٹوڈنٹ میں ڈیولپ ہو سکتا ہے اگر آپ نے کسی ایک کے بیہیویئر کو اگنور کیا. کریٹ آ ڈیلی ڈیوٹیز اینڈ روٹین. آپ کریٹ کریں ڈیلی ڈیوٹیز اینڈ روٹین اسٹوڈنٹس کی کہ ڈیلی کیا کرنا ہے. آپ اپنی بھی جو ہے وہ ڈیلی روٹین جو ہے، ڈیلی ڈیوٹیز روٹین جو ہے وہ کریٹ کریں کہ میری کیا ڈیوٹیز ہے، مجھے کس طریقے سے لے کے چلنا ہے. اسٹوڈنٹس کو بھی بتائیں ان کی کیا ڈیوٹیز ہے. اگر وہ پرفیکٹ ہے تو ان کی کیا ڈیوٹیز ہے، انہوں نے کس طریقے سے جو ہے وہ ان تمام چیزوں کو مینیج کرنا. دس از دا کلاس روم مینیجر، ویری افیکٹو ڈائیگرام دیٹ سالو یور all problems which were creating in your classroom. اگر آپ کو کوئی ڈسپلن ایشو آ رہا ہے، اگر آپ یہ چیزیں فالو اپ کریں گے تو ڈسپلن بھی آپ کا لیس ہو جائے گا. تھینک یو.